अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दलीब। शहबाज गिल और जमील फारूकी केस, दोनों केसेस इस वक्त वफाकी हुकूमत के लिए दर्द सर बन गए। दोनों केसेस की आज समाअत थी और किस तरह हुकूमत दोनों केसेस में बैक फुट पे चली गई है। एक जमील फारूकी का जो केस है उसमें तो बिल्कुल लाजवाब हो गए एफआईए वाले भी और पुलिस वाले भी, और शहबाज गिल केस में इतना बड़ा ड्रामा इससे पहले शायद किसी केस में इतना हुआ हो। आज जब शहबाज गिल के केस की समाअत हुई, ये जो समाअत थी ये ताहिर अब्बास सिप्रा साहब की अदालत में थी, और जब पेश हुए इसमें वकला शहबाज गिल के वकला जब पेश हुए, उन्होंने कहा जी कि जज साहब ने कहा जी कि तफ्तीशी अफसर इस केस में किधर है। तो इस पे शहबाज गिल ने कहा कि शहबाज गिल के जो वकला थे उन्होंने इसको आर्ग्यू करना शुरू किया कि शहबाज गिल की अब स्टेज के ऊपर जमानत बनती है, उनके ऊपर बहुत बदतरीन टॉर्चर हुआ है। तो पता चला कि जो तफ्तीशी अफसर हैं या वही कमरा अदालत के अंदर मौजूद नहीं है। तो जो पुलिस के नुमाइंदे थे उन्होंने कहा जी कि जो तफ्तीशी अफसर थे वो चले गए कराची। ये बड़ी हैरानकुन बात थी कि जज साहब ने पूछा कि भाई आज तो नोटिस हुआ था उनको, आज उन्होंने अदालत के अंदर रिकॉर्ड पेश करना था, तो वो कराची क्यों चले गए? बताया गया जी कि वो बस रिकॉर्ड साथ लेकर कराची चले गए। उन्होंने किसी और मुलजिम को भी गिरफ्तार करना था तो वो रिकॉर्ड साथ लेकर चले गए। तो इस पे जज साहब ने कहा कि ठीक है, मैं 10 बजे तक का टाइम देता हूं, तो आप रिकॉर्ड के समेत यहां पेश हूं। पुलिस वालों ने कहा कि वो अब तो बहुत मुश्किल होगा। तो जज साहब ने पूछा कि आपको नोटिस नहीं मिला? तो कहते जी नोटिस तो रात को मिला था, बस वो सुबह जो है वो कराची चले गए। तो इससे ये जो है वो बहुत वाज़ेह हो रही है ये बात कि पुलिस के पास शायद अब अपने आप को डिफेंड करने के लिए कोई आर्ग्यूमेंट मौजूद नहीं है। तो जो शहबाज गिल के वकला थे उन्होंने ये भी कहा कि जो पंजाब के अंदर जो जेल है अडयाला जेल, उसकी जो वहां से जो शहबाज गिल की मेडिकल रिपोर्ट आई थी वो बहुत खतरनाक है। उसके मुताबिक शहबाज गिल के ऊपर फिजिकल टॉर्चर हुआ है, जिनसी तशद्दुद हुआ है। तो इसलिए ये रिकॉर्ड नहीं पेश कर रहे, इसलिए ये भाग रहे हैं। तो इस पे जज साहब ने कहा कि ठीक है, उनको टाइम दिया कि आप 10 बजे पेश हों, वरना जो आपके सीनियर अफसरान हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होगी और बहुत मुश्किल भी खड़ी हो सकती है उनके लिए। तो फिर पुलिस वालों ने कहा कि जी ये तो बहुत मुश्किल है, अब वो कराची से वापस नहीं आ सकते। तो फिर शहबाज गिल के वकला ने यहां तक ऑफर किया कि ठीक है, हम उनको हम उनको जो है वो टिकट दे देते हैं, हम उनका टिकट करवा देते हैं, उनको कहें कि वो वापस आ जाएं। तो पुलिस वाले का ये मौकफ था कि नहीं, आप इसको पीर तक लेके चले जाएं, पीर तक वो वापस आ जाएंगे। अब जज साहब ने उनको कल तक का टाइम दिया है कि रिकॉर्ड के समेत पेश हूं, वरना मामलात बिगड़ सकते हैं, वरना पुलिस की जो सीनियर अफसरान हैं उनके लिए मसाइल खड़े हो सकते हैं। ये सूरत हाल है शहबाज गिल केस की। उस वक्त तो बड़ा शोर मचाया जा रहा था कि शहबाज गिल को गिरफ्तार कर लिया और उनको अगवा किया और ये सब कुछ, जी उनके ऊपर तो बड़े मुकदमे। तो अब जो है वो पुलिस रिकॉर्ड लेकर कराची चली गई है साथ। पता भी है कि इतना इंपॉर्टेंट केस है, पता भी है नोटिस हुआ है, पता भी है इसके ऊपर पेश होना है, पता भी है कि ये आलमी तवज्जो का केस बन चुका हुआ है। जो फिजिकल वायलेंस हुआ है, जो टॉर्चर हुआ है उसके ऊपर पूरी दुनिया चीख रही है, लेकिन पुलिस के जो तफ्तीशी अफसर है वो फाइल लेकर कराची चले गए। ये एक हैरानकुन बात थी। बहरहाल जमील फारूकी के केस में आज जो दलाइल दिए, इसमें शोएब शाहीन साहब भी उसमें थे, लेकिन जो ज्यादा दलाइल दिए वो मियाँ अली इशफाक जो एडवोकेट है, जो एंकर इमरान खान के भी एडवोकेट थे, तो उन्होंने बहुत तलख बातें की आज। उन्होंने एक तो ये कहा कि बहुत ज्यादा तशद्दुद हो रहा है, जेलों के अंदर जो मुल्जमान है उनको नंगा किया जा रहा है, ये ना तो गुआंतानामो बे और ना ही ये अफगानिस्तान है। फिर उनका एक बहुत तलख मुकालमा हुआ पुलिस अफसरान के साथ, एफआईए के साथ, के उन्होंने कहा कि अगर मैं यहाँ किसी एफआईए वाले को नंगा कर दूं, खैर इस पे आगे बात करते हैं। पहले तो उन्होंने कहा कि ये जो पुलिस है इसकी साख बहुत तबाह हो गई है और वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है। पुलिस के माथे के ऊपर जो दाग लगा है ये बहुत मुश्किल है कि ये धुल सके, ये कभी भी नहीं धुल सकेगा। जो वीडियो थी जमील फारूकी की जो कराची एयरपोर्ट के ऊपर रिकॉर्ड की गई थी जिसपे वो रो रहे थे, वो अदालत के अंदर चलाई गई। फिर जो वकील थे मियां अली इशफाक, उन्होंने कहा कि ये जो तशद्दुद है ये पुलिस कर रही है और अपनी कस्टडी में कर रही है। हर शख्स की एक इज्जत होती है, हर इंसान की एक तकरीम होती है, और किसी भी शख्स को इस तरह से नंगा करके पुलिस जो है वो उसका तकद्दुस उसको पामाल करती है। उसके जो प्राइवेट पार्ट से उनके ऊपर तशद्दुद किया जाता है। अगर मैं यहाँ किसी एफआईए वाले को यहाँ नंगा कर दूं तो इसके ऊपर बहुत ज्यादा शोर मचाया गया एफआईए की तरफ से भी
کہ یہ جو جملہ ہے اس کو واپس لیا جائے. تو اس پہ جو ان کے وکیل تھے انہوں نے کہا کہ نہیں، میں یہ جملہ بالکل بھی واپس نہیں لوں گا. اور پھر انہوں نے وضاحت کی کہ یہ دیکھیں، میں نے تو صرف آپ کی عدالت میں کھڑے ہو کر یہ بات کی کہ میں اگر ان کو ننگا کر دوں تو اتنی زیادہ ان کو چیخیں ان کی نکلنے لگی، اتنے زیادہ ان کو غصہ آنے لگ گیا. اگر یہ کسی کو ریئل میں کرتے تو کیا وہ انسان نہیں ہوتا؟ انہوں نے کہا کہ ہمارا جو نظام انصاف ہے یہ بالکل ناکام ہو چکا ہے. پچھلے 2 مہینے سے انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، پامالیاں ہو رہی ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ اس کے علاوہ بہت سارے لوگوں نے اس طرح کی ویڈیوز کی ہیں، اس طرح کے بیانات دیے ہیں، لیکن ان کے اوپر تو کچھ بھی نہیں ہوا. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ جو FIA ہے اس نے ایک ایسی آرڈیننس لگا دی ہے جس کو آلریڈی ہائی کورٹ نے معطل کر دیا ہوا. پیکا آرڈیننس کی وہ بات کر رہے تھے. تو میں جو FIA ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ توہین عدالت کی کاروائی کروں گا. پھر جو حامد میر صاحب تھے، جو دوسرے لوگ تھے جنہوں نے بات کی تھی، جو تشدد ہے اس کی، جو ٹارچر ہے اس کا اسکرپٹ بھی جو ہے وہ انہوں نے عدالت کے سامنے رکھا. اور وہ انہوں نے پورا فوکس کیا، پورا زور دیا جج صاحب کے اوپر کہ آپ یہ پوری آزادی کے ساتھ، پوری ایمانداری اور پوری دیانت کے ساتھ اس کیس کا فیصلہ کریں. یہ بہت امپورٹنٹ کیس ہے. اور اس میں جو پروسیکیوشن کی جو ٹیم ہے، جو FIA ہے، جو پولیس ہے، وہ بری طرح ناکام ہو چکے ہیں. وہ صرف اور صرف تشدد کرتے ہیں اور اس سے پاکستان کی جو ہے وہ ساکھ بہت متاثر ہوتی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو کچھ پاکستان میں کے اندر آج کل ہو رہا ہے ایسا کبھی دنیا کی تاریخ میں شاید نہیں ہوا ہوگا. ایسا دنیا کی بدترین جیلوں کے اندر بھی نہیں ہوتا جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ اس وقت جو پولیس ہے وہ جان بوجھ کر اس کیس کو التوا کا شکار کر رہی ہے. جو مجسٹریٹ صاحب تھے انہوں نے یہ کہا کہ میں نے ایک واٹس ایپ گروپ کے اندر کو ایک ویڈیو دیکھی. تو اب میں ان سے یہ سوال کرتا ہوں کہ جب ایک مجسٹریٹ عدالت کے اندر ہوتے ہیں تو وہ کیسے واٹس ایپ یوز کرتے ہیں؟ کیا وہ واٹس ایپ یوز کر سکتے ہیں؟ پھر انہوں نے کہا کہ جو سرکاری ادارے ہیں، جو سرکاری وسائل سے چلتے ہیں، ان کی کارکردگی کے اوپر بات ہونی چاہیے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ عوام کے ٹیکسز کے اوپر چلتے ہیں تو ان کی کارکردگی کے اوپر جو ہے وہ ہم بالکل بات ہی نہ کریں. بہرحال یہ بہت امپورٹنٹ کیس تھا. یہ دونوں کیس بہت امپورٹنٹ تھے اور دونوں کیسز میں حکومت بیک فٹ پہ چلی گئی ہے. جمیل فاروقی کے کیس میں تو اس سے پہلے ہم نے کہا تھا کہ یہ پولیس خود عدالت میں گئی، پولیس نے کہا جی کہ یہ ہمارا کیس نہیں بنتا، پھر انہوں نے اس کو FIA کے سپرد کر دیا. اور جمیل فاروقی کیس کا بھی جو فیصلہ تھا وہ محفوظ ہوا. شہباز گل کا کل حکم دیا گیا ہے جج صاحب کی جانب سے کہ آپ ریکارڈ کو پیش کریں، جو تفتیشی افسر ہے اس کو بلائیں. اور شہباز گل کے وکلاء نے یہاں تک اس آفر کو قبول کیا کہ ٹھیک ہے، جو ان کا ٹکٹ ہوگا اس کو بھی ہم آفر کر دیتے ہیں، ان کو بولے کہ یہ ریکارڈ لے کے آ جائیں. اب سوال یہ کہ ریکارڈ کیوں چھپایا جا رہا ہے؟ یہ ایک بہت امپورٹنٹ سوال ہے. بہرحال اس کا جواب ممکن ہے کل مل جائے، کل اس کیس کی دوبارہ سماعت ہوگی. اب تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.